नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतन लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे, मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। मेरे मौला तेरा बंदा तेरी तौसीफ व सना करता है कि मेरा हर सांस मेरे अल्लाह तेरा शुक्र अदा करता है। और बड़ा नदान है तुझको दूर समझने वाला कि तू रब जान से भी करीब रहा करता है। वो अल्लाह की ज़ात जो रब जान से भी ज़्यादा करीब है, उसी का फजल करम और शुक्र है कि जिस मालिक ने हमें अशरफुल मखलूक़ात पैदा फरमाया है और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया है। और हमें फ़ख्र है कि हम अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। हम उस नबी के उम्मती हैं कि जिसके उम्मती होने के लिए बहुत सारे अंबिया इकराम ने अल्लाह के हुज़ूर दुआ की थी कि मौला मुझे आखिर ज़मान नबी अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का उम्मती बना। हम कितने खुश नसीब हैं। आइए अब चंद अशआर आपकी खिदमत में पेश करूँगा। हमदिया कलाम नातिया कलाम है, ये बहुत ही अच्छा। उससे पहले मैं एक तो हमद पेश करूँगा कि मेरे कोई अमल निचजदा कोल मेरे किस गल ते करा मैं नाज मौला। तेरे हुक्म थी माल का टुरी जाना तू बड़े करम नवाज मौला। न तू शरा शरीयत नु वेखने न तू वेखने सोजो गदाज मौला। आवे मौज ते बख्श देने कुतियां नु इनिया करम नवाजियां तू बड़ा करम नवाज मौला। तो आइए अब नातिया कलाम समात कीजिए कि इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा जो करम मुझ पे मेरे नबी कर दिया। हम सजाते थे सरकार की महफिलें हमको दोनों जहां में बरी कर दिया। जिक्र सरकार में है बड़ी बरकतें मिल गई राहतें अज़मतें रिफ़ातें। जिक्र सरकार में है बड़ी बरकतें मिल गई राहतें अज़मतें रिफ़ातें। हम गुनाहगार थे बेअमल थे मगर मुस्तफ़ा ने हमें जन्नती कर दिया। कोई मायूस लौटा न दरबार से जो भी मांगा मिला मेरी सरकार से। कोई सिद्दीक फारूक उस्मा हुआ और किसी को नबी ने अली कर दिया, किसी को नबी ने अली कर दिया। लम्हा लम्हा है मुझ पर नबी की अता दोस्तों और मांगू मैं मौला से क्या। क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया, अपने महबूब का उम्मती कर दिया, अपने महबूब का उम्मती कर दिया। बड़े ही कमाल का ये कलाम पेश किया गया है, बड़े ही मोहब्बत भरा ये कलाम पेश किया गया है। तो ग्रामी कदर हजरात, आज ईद उल फितर का दिन है, बड़ा ही मुक़द्दस और बड़ा ही बबरकत दिन है, इनाम व इकराम का दिन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब ईद का दिन, ईद का सूरज तुलू होता है और लोग ईद की नमाज पढ़ने के लिए अपने घरों से निकलते हैं, अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद करते हैं। एक बहुत ही अहम फिक्रा, अहम जुमला मैं आप तमाम अहबाब की खिदमत में रखूँगा कि जब ईद का दिन आता है लोग तैयारी करके गुस्ल करके हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए सुन्नतों को अदा करके गुस्ल करते हैं, मिसवाक करते हैं, वज़ू करते हैं और उसके साथ खुशबू लगाते हैं, धुले हुए कपड़े पहनते हैं। और जब घर से कोई मीठी चीज़ खाकर, ताक अदद में खाकर, खजूरें खाकर या घर से निकलते हैं, मस्जिद की तरफ रवाना दवा होते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि मेरे फरिश्ते गलियों के अंदर खड़े होते हैं, उनका इस्तकबाल करने के लिए खड़े होते हैं। कि जिस तरह आपने देखा होगा कि कोई बड़ा इंसान आता है तो लाइन में खड़े होकर उसको सलामी दी जाती है, लाइन में खड़े होकर उसको वेलकम किया जाता है। लेकिन दुनियादार वाले अगर किसी दुनियादार का इस्तकबाल करते हैं, उसको वेलकम करते हैं, उसको कितनी खुशी होती है, उसका दिल यानी कि खुशियों से भरपूर हो जाता है,
اس کے دل میں اتنی خوشیاں ہوتی ہیں کہ اس کا وہ احاطہ نہیں کر سکتا۔ لیکن جب بندہ مومن روزے مکمل رکھتا ہے، جب عید کے دن سورج طلوع ہوتا ہے، مسجد کی طرف جاتا ہے، اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتا ہے، مسجد کی طرف روانہ ہوتا ہے، جب مسجد میں جاتا ہے، نماز عید ادا کرتا ہے، تو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کو حکم کرتا ہے کہ اے میرے فرشتوں بتاؤ، اگر ایک مزدور مزدوری کرتا ہے اس پر کیا حق ہے؟ تو جب بندہ مومن اپنے گھر سے نکلتا ہے، مسجد کی طرف جاتا ہے، تو مسجد میں جب نماز ادا کرتا ہے، نماز ادا کر لینے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرتا ہے، دعا کر لینے کے بعد جب اپنے گھر کی طرف آتا ہے یا قبرستان میں اپنے مرحومین کے پاس جاتا ہے، تو اللہ کہتا ہے کہ میرے فرشتوں بتاؤ، اگر ایک مزدور مزدوری کرتا ہے تو اس کا جو حق ہے اس کو لوٹا دینا چاہیے یا نہیں؟ تو اللہ رب العزت کے فرشتے حکم کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں مولا کہ جس نے مزدوری کی اس کا بدلہ یہ ہے کہ اس کو پورا اجر، اس کو پورا صلہ دیا جائے۔ تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ اے میرے فرشتوں گواہ رہنا کہ جنہوں نے ماہ مقدس کا اچھا اہتمام کیا، اس کا صحیح ادب و احترام کیا، گواہ رہنا کہ میں نے ان کے تمام گناہوں کو بخش دیا ہے۔ سبحان اللہ، ایسی احادیث مبارکہ۔ روزے کا اجر، روزے کا صلہ کیا ہے؟ الصوم لی وانا اجری بہ، اللہ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے فقط۔ اللہ فرما رہا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر اور اس کا صلہ عطا کروں گا۔ اللہ نے نمازیں ادا کی، اللہ نے زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم کیا، اللہ نے خیرات ادا کرنے کا حکم دیا، حج کرنے کا حکم دیا، یعنی کہ جتنی عبادات ہیں، فرائض ہیں، واجبات ہیں، ان کا حکم دیا، یہ ادا کرو، یہ ادا کرو، یہ ادا کرو۔ ہر چیز کا اللہ نے ایک ثواب مقرر کر دیا، ہر چیز کا اللہ رب العزت نے ثواب مقرر کر دیا۔ لیکن جب رمضان کی باری آئی تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ ایک بندہ میری رضا کی خاطر میری محبت میں گرفتار ہو کر، میری محبت کو پا کر سارا دن بھوکا پیاسا رہتا ہے، اپنے ہونٹوں کو سوکھا رکھتا ہے، سارا دن بھوک برداشت کرتا ہے، لیکن اے میرے بندے، اے مجھ کو یاد کرنے والے، اے میری محبت میں گرفتار ہو کر سارا دن بھوکا رہنے والے، یاد رکھ الصوم لی وانا اجری بہ، کہ روزہ فقط میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر اور صلہ عطا کر دوں گا۔ اللہ کے ہاں پتہ نہیں کتنا صلہ ہے، وہ رب جانتا ہے، وہ اللہ جانتا ہے۔ اسی لیے تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ جس نے ماہ مبارک کا وہ احترام کیا، اللہ اس کے سب اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ آگے ایک اور احادیث کا مفہوم بیان کروں گا کہ اللہ رب العزت کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بڑا ہی بدبخت شخص ہے کہ جس کی زندگی میں ماہ رمضان کا مہینہ آئے اور وہ عبادت کر کے اپنے گناہوں کو نہ بخشوا سکے، وہ بڑا ہی بدبخت شخص ہے۔ تو رمضان کا مہینہ جن دوستوں نے، جن احباب نے اس کا ادب و احترام کیا، میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ ان پہ اپنا خاص فضل کرم نازل فرمائے، ان کی مشکلاتوں کو آسان فرمائے، ان کے کاروبار میں دن دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ ان کی مشکلاتوں کو آسان فرمائے، اللہ رب العزت عالم اسلام کی خیر فرمائے۔ اور آج کے دن، آج کے موقع پر عید کے دن میری بھی اللہ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر یہی دعا ہے کہ اللہ عالم اسلام کی خیر فرمائے، تمام جتنے میرے سبسکرائبر ہیں اللہ ان پہ اپنا خاص فضل کرم نازل فرمائے۔ اپنے تمام دوستوں سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ پلیز تمام دوست میری اس ویڈیو کو اپنے تمام دوست احباب تک شیئر بھی کریں اور میرا جو اسلامی چینل ہے اس کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اس چینل کے اوپر تلاوت، حمد و نعت اور اس کے علاوہ تقریر، وظائف وغیرہ پیش کی جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو حضور علیہ السلام کی پکی سچی اور سچی محبت نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔